अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं रमज़ईम। खबरनामे में खुश आमदीद। सबसे पहले बात करेंगे सबसे बड़े अपसेट की। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ बेशतर अहम नशिस्तें गवा बैठी। कप्तान के सूबे में मौलाना आते दिखाई दे रहे हैं। JUI 8 नशिस्तों के साथ आगे हैं। गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक अपोजिशन मजमूई तौर पर 18 नशिस्तें हासिल कर चुकी है। मर्दान की मेयरशिप ANP के नाम रही। तहरीक इंसाफ को हाट में भी कोई गुल न खिला सकी। जहां JUI ने नून लीग को हराकर मेयर मुंतखब करा लिया। पेशावर और बनू का नतीजा आना बाकी है। डेरा इस्माइल खान में इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए थे। तब्दीली नामंजूर। खैबर पख्तूनख्वा में लगातार 2 मरतबा आम इंतखाबात में कामयाबी की तारीख रकम करने वाली तहरीक इंसाफ को बल्दियाती इलेक्शन में मार पड़ गई। सूबे के 17 में से बेशतर अजला में बल्ले को लेने के देने पड़ गए। तहरीक इंसाफ मर्दान की मेयरशिप भी गंवा बैठी, जहां ANP के हिमायतुल्लाह मरियार 56,458 वोट लेकर कामयाब हो गए। PTI के लख्तर खान दूसरे नंबर पर भी ना आ सके। JUI फे के अमानत शाह हक्कानी ने 49,938 वोट लिए, जबकि लख्तर खान के डब्बे में सिर्फ 30,383 वोट ही पड़े। सवाबी में भी बल्ला ना चला, जहां PTI और तरकई खानदान को लगा जोर का झटका। सूबाई वजीर तालीम शहराम तरकई के चचा बुलंद इकबाल हार गए। PTI 3 में से सिर्फ 1 नशिस्त जीत सकी। तहसील सवाबी में PTI के अताउल्लाह जीते। तहसील टोपी में JUI को वाज़े बरतरी मिल गई। हजारा डिवीजन के जिला हरिपुर में PTI का सफाया हो गया। तहसील मेयर की 2 नशिस्तों पर नून लीग ने मैदान मारा। तीसरी पर नून लीग से नाराज आजाद उम्मीदवार को वाज़े बरतरी मिली। वफाकी वजीर उमर अय्यूब के खानदान को नाकामी का मुंह देखना पड़ा। खैबर पख्तूनख्वा के तारीखी बल्दियाती इंतखाबात के नताइज आने का सिलसिला जारी है। 25 नशिस्तों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आ चुके हैं, जिसके मुताबिक PTI अब तक 7 नशिस्तें हासिल कर चुकी है। JUI 8 नशिस्तों पर कामयाब हुई है। 5 नशिस्तें आजाद उम्मीदवार ले उड़े हैं, जबकि 3 ANP और 2 नशिस्तें नून लीग के हिस्से में आई हैं। तो खैबर पख्तूनख्वा के तारीखी बल्दियाती इंतखाबात के नताइज आने का सिलसिला जारी है और ऐसे में 25 नशिस्तों के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज सामने आ गए हैं। PTI अब तक 7 नशिस्तें हासिल कर चुकी है, जबकि JUI 8 नशिस्तों पर कामयाब हुई हैं। 5 नशिस्तें आजाद उम्मीदवार ले उड़े हैं, जबकि 3 ANP और 2 नशिस्तें नून लीग के हिस्से में आई हैं। आपको ये बताते चले, खैबर पख्तूनख्वा के तारीखी बल्दियाती इंतखाबात के नताइज आने का सिलसिला जारी है। 25 नशिस्तों के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज आ गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात जिसमें बड़े बड़े अपसेट देखे जा रहे हैं। हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़ी और अहम सीटें गंवा बैठी है। अब तक कई सीटों के नताइज मौसूल हो चुके हैं। दीगर के नताइज आने का सिलसिला अभी भी जारी है। 25 नशिस्तों के गैर हतमी गैर सरकारी नताइज अब तक सामने आ चुके हैं। गैरों में कहाँ दम था, हमें तो अपनों ने मारा। वफाकी वजीर शिबली फराज ने बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त तस्लीम कर ली। बोले ये इलेक्शन PTI बमुकाबला PTI थे, महंगाई भी वजह बनी। शिबली फराज ने लोकल इलेक्शन के दूसरे मरहले में कामयाबी का यकीन जाहिर किया। कहा हर चीज पर नजर है, कमजोरियां दूर करेंगे, नई हिकमत अमली के तहत वर्कर्स को ऊपर लेकर आएंगे। वफाकी वजीर शिबली फराज जिन्होंने बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त तस्लीम कर ली है, इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर चुके हैं वफाकी वजीर शिबली फराज साहब। शिबली फराज साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर ये बताइएगा, कल काफी कॉन्फिडेंट दिखाई दे रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन जो नताइज आ रहे हैं वो बड़े बड़े अपसेट देखे जा रहे हैं। आपके हवाले से अगर बात की जाए तो आपकी जानिब से कहा गया है कि ये इलेक्शन PTI बामुकाबला PTI थे, इसकी वजाहत करना चाहेंगे? देखें, बात यह है कि चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहली बात तो ये कि मैं आपके तजवीज़ से एग्री नहीं करता हूँ कि जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसमें हम नाउमीद हुए हैं, बिल्कुल नहीं। बल्कि हमें मालूम हो गया है कि जिन जगहों पे हम हारे हैं, जो कि हम 4-5 जगहों पे हारे हैं, और उसकी बुनियादी वजह यही थी कि हमारे अपना ही वर्कर जो है तो एक दूसरे के खिलाफ खड़े हो गए थे, जिसकी वजह से हमारा वोट तकसीम हो गया और जो तीसरा था वो जीत गया।
تو میں کوہاٹ کی بھی آپ کو ایک بہت بڑی مثال دیتا ہوں، جس میں کہ ہمارا جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھا اور جو پی ٹی آئی کا آفیشیل کینڈیڈیٹ تھا، ان کے ووٹ کو ملائیں تو 41,000 ووٹ بنتے ہیں، جبکہ جو ہے وہ 28,000 والا جیت گیا. تو یہ مقابلہ یہ اس طرح سے تھا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف چونکہ سب کو پتا ہے کہ ایک بڑی پاپولر پارٹی ہے. کیا سمجھتے ہیں شبلی صاحب، کیا مولانا آ رہے ہیں؟ جی نہیں جی، مولانا صاحب کا یہ ایک ان کا، آپ نے ان کے کینڈیڈیٹ کو سن لیا جو پشاور سے تھے، کہ وہ کہہ رہے تھے کہ میں تو ایک مہینے میں 20 کروڑ روپے لگا چکا ہوں اور میں کیسے ہار سکتا ہوں. تو دیکھیں یہ اس کی طرف جا ہی نہیں سکتی ہے، بیکاز ان کے پاس نہ تو کوئی پروگرام ہے، نہ ان کے پاس کوئی آلٹرنیٹیو سولوشنز ہیں. وہ صرف جو ہے تو مذہب کے نام پر وہ اپنا ووٹ لیتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ یہ ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے خیبر پختونخوا میں. یہ جو اکا دکا انہوں نے کامیابی حاصل کی ہیں، یہ کوئی زیادہ اس میں کوئی وہ نہیں ہے. یہ انشاءاللہ جو سیکنڈ فیز ہوگا، جس طرح میں نے کہا کہ ہم زیادہ آرگنائزڈ ہوں گے، ہم زیادہ وہ ہوں گے انشاءاللہ. مہنگائی جو ہے، جو کہ اس نے بھی کسی حد تک ایک رول ادا کیا ہے، لیکن یہ ساری چیزیں انشاءاللہ جو اب نیکسٹ فیز ہے خیبر پختونخوا میں جو بلدیاتی کا، تو یہ سارا آپ کو ایک وہ نظر آئے گی کہ یہ کوئی سگنیفیکنٹ. آج بھی پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا کی سب سے مقبول ترین جماعت ہے، پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے. شبلی فراز صاحب، لیکن آپ کے وزراء کی جانب سے کچھ ایسے بیانات سامنے آئے کہ مہنگائی کہاں ہے، سب کچھ سستا ہے، 19-20 چیزیں اگر مہنگی ہوں گی تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، اگر کمپنیز ریٹ نہیں بڑھائیں گی تو دیوالیہ ہو جائیں گی. اس طرح کے بیانات بھی آپ کے ہی وزراء کی طرف سے آتے دکھائی دے رہے ہیں. دیکھیں، جہاں تک کچھ چیزیں ہیں جس میں آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ یا آپ نے ملک کو ٹھیک کرنا ہے، یا آپ نے ہمیشہ کی طرح وہی ریلیف دینی ہے جو کہ جس طرح ماضی میں ہوتی آئی ہے. پولیٹیکل کاسٹ دینی پڑتی ہے اگر آپ ملک کے مفاد میں کام کریں. اگر آپ نے جیسے بجلی کا سیکٹر ہے، اس کو جو ماضی میں حکومتیں ریٹس نہیں بڑھاتی تھیں وہ جمع ہو رہا تھا. تو ابھی بھی اگر یہ نہیں ہوگا تو یہ وہی والی بات ہے کہ ہم بھی یہی کر سکتے تھے یا کر سکتے ہیں کہ ہم جو ہے تو ملک کے یا اداروں کو اس کو بیٹھنے دیں اور ہم وہ والے فیصلے کریں جو کہ ہمارے لیے ووٹس جو ہے تو لا سکیں. لیکن ہم نے ایک بیلنس پیدا کیا ہے اور وہ ہم عوام کے اس کو بھی ایفرٹس کو بھی دیکھ رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو غریب لوگوں کے لیے جو پرائم منسٹر نے جو انیشیٹوز کیے ہیں، جس میں صحت کارڈ ہے، جس میں احساس پروگرام ہے، جس میں کامیاب پاکستان ہے، کامیاب نوجوان ہے، یہ سارے وہ سوشل کسان کارڈ ہے، یہ وہ سوشل سیکٹر کے پروگرام ہے جو کہ نیچے کے لوگوں کو اوپر لے آیا ہے. بلدیاتی انتخابات آپ اندازہ کریں کہ اگر اس طرح کی سچویشن ہوتی اور یہ کوئی اور حکومت ہوتی تو جو بالکل جو غریب لوگ ہیں ان کا کیا بنتا. ابھی بھی مشکلات ہیں، لیکن یہ دیکھیں، ٹھیک ہے مشکلات بالکل ہیں، لیکن آگے دیکھنا ہوگا. تو سر آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کیا جو بلدیاتی انتخابات کے رزلٹ سامنے آ رہے ہیں، وزیر اعظم عمران خان کا اس حوالے سے کوئی رد عمل آیا؟ جو وہ تھی ماضی میں جو ہماری جس طرح سے کہ چیزوں کو کیا گیا، انحصار کھانے کی چیزوں کا بھی ہم امپورٹ کرتے ہیں، اور چیزیں ہم زیادہ امپورٹ کرتے ہیں. ایکسپورٹس پہ ہماری توجہ نہیں رہی ہے کہ ہماری حکومت میں بھی الحمدللہ 30 ارب پہلی دفعہ جو ہے تو اس طرح کے ایکسپورٹس ہونے والے ہیں، ریمیٹنسز آئی ہیں اور اشاریے بہتر ہو رہے ہیں. مہنگائی ایک ایسی چیز ہے جو کہ ایک عالمی وبا ہے، جس طرح میں پھر کہتا ہوں، کورونا عالمی وبا، مہنگائی عالمی وبا. تو انشاءاللہ یہ جس طرح کہ ہم نے کامیابی سے کووڈ کو ہم نے ایڈریس کیا، اس کو ہم نے شکست دی، اسی طرح ہم مہنگائی کو بھی شکست دیں گے. نون لیگ اختیار ولی خان نے ہمیں جوائن کیا. سر بہت شکریہ سما کو وقت دینے کا. سر JUI 8 نشستوں کے ساتھ آگے ہیں، جبکہ غیر حتمی نتیجے کے مطابق اپوزیشن مجموعی طور پر 18 نشستیں حاصل کر چکی ہیں. کیا لگ رہا ہے، کیا مولانا آ رہے ہیں؟ مولانا آئے تو جی، اس میں برائی کیا بات ہے؟ آنے دیں، پبلک کی مرضی ہے، عوام کی مرضی ہے، جس کو پسند کرے اس کو لائے. ہم تو چاہتے یہی ہیں کہ جو بھی آئے وہ عوام کی مرضی سے آئے، عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئے. یہ جو دھاندلی والا پروگرام، یہ جو جس طرح 2018 کے انتخابات ہوئے تھے جس پہ پوری قوم اور تمام سیاسی جماعتوں نے سوال اٹھا دیے تھے کہ یہ الیکشن جو ہیں تو یہ منصفانہ نہیں تھے. میں آپ کو ابھی بھی بتاؤں کہ باوجود اس کے یہ جو PTI کی آپ کو تھوڑی بہت نظر آ رہی ہے، اس کے پیچھے ایک واحد ریزن یہ ہے کہ ہر ایک تحصیل کونسل میں 30 سے لے کر 70-80 کروڑ روپے کا فنڈ بھیجا گیا ہے. اس کی ابھی ہم آڈٹ کرائیں گے، ہم نکلوائیں گے، آپ دیکھیں گے. اور وہ پیسے ان الیکشنز پہ استعمال کیے گئے. قوم کا پیسہ، خزانے، سرکاری خزانے کا پیسہ جو ہے وہ استعمال کیا گیا تحریک انصاف کو
जिताने के लिए, और उसके बावजूद इनकी ये परफॉर्मेंस है, ये ताकत, ये कुव्वत आप किसी भी सियासी जमात को अपोजिशन में दे देते तो शायद वो क्लीन स्वीप कर जाती। लेकिन तमाम वसाइल, जहाँ पे आपने देखा होगा कि रिजवान बंगश जो पेशावर मेयर का उम्मीदवार था, उनके लिए CLW और पाक PWD की गाड़ियां जो है तो वो झंडे लगा रही थी। तहसील गोलगटरी में जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स की ड्यूटी लगी थी वो बल्ले पे मोहरें लगा रही थी। उनको इलेक्शन कमीशन ने फिर अरेस्ट भी किया और उनके खिलाफ FIR भी कटी। और यहाँ नौशहरा में आप देख लें कि वजीर दिफा परवेज खटक साहब, उन्होंने वोट खरीदने में, धौंस धांधली में और वोटरों को संगीन नताइज की धमकियां देने में कोई कसर नहीं उठा रखी। और उसके बावजूद आप ये भी देखें कि उन्होंने अपनी मर्जी की लिस्टें देकर एजुकेशन डिपार्टमेंट के जरिए अपने मर्जी के लोगों की ड्यूटियां लगवाई इलेक्शन में। तो प्री पोल रिगिंग जो है वो ठीक ठाक हुई है। और दूसरा मैं आपको ये भी बताऊं कि ये अब हमारे लोगों का ख्वाब बनता जा रहा है कि पाकिस्तान में कभी कोई इलेक्शन हो, वो आज़ाद हो, फ्री एंड फेयर हो, लोगों को माहौल मिले, जो मेरे ख्याल में मैं समझता हूं कि वो अभी तक हम नहीं दे पाए। इसमें हम कहाँ तक जिम्मेदार हैं, इलेक्शन कमीशन की क्या जिम्मेदारी है, ये फैसला अभी बाकी है। ठीक है, ख्याल वली साहब आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहेगा, मजीद भी आपसे इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। KPK बल्दियाती इलेक्शन तहरीक इंसाफ खातिर खा कामयाबी क्यों हासिल नहीं कर सकी है? सूबाई वजीर मेहनत शौकत यूसुफजई ने वजह बताई है। कहा है कि हम पर करप्शन का कोई इल्ज़ाम नहीं है, महंगाई शिकस्त की वजह बनी। इमरान खान को एहसास है, कोशिश है कि 3 माह में महंगाई पर काबू पा लें। मजीद उन्होंने क्या कहा, आइए आपको वो भी सुनवाते हैं। होती है, इसमें कोई वो नहीं है। हमारे दोस्तों कि अगर हमारे सबसे जो हमें मुश्किलात रही वो महंगाई की वजह से रही है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसा इल्ज़ाम नहीं है कि जी करप्शन हो रही है या इस तरह का कोई इल्ज़ाम नहीं लगा इस हुकूमत के ऊपर। ये हुकूमत इस किस्म के इल्ज़ामात से बड़ी ज़िम्मा है अल्लाह के फजल से। सिर्फ महंगाई है, लोग परेशान हैं, बिल्कुल हम तो उस वजह से आप लोग खा रहे हैं। देखिए ज़्यादातर तो यही एक ही वजह है महंगाई। मेयर का रिजल्ट अभी तक नहीं आया क्या? वो इलेक्शन कमीशन से पूछे हैं, मुझसे पूछ रहे हैं। शौकत साहब ये बताएं, मेयर जो अहम हर किसी की नजरें जमी हुई है, वहाँ पर भी PTI को तो शिकस्त 2-4 होना ऐसा लग रहा है। भाई हुकूमत हमारी है, सुबह में कम से कम आप अप्रिशिएट तो करें ना। लोग कहते हैं धांधली हो रही है, धांधली हो रही है। हम तो किसी किस्म की हमने तो साबित किया है। देखिए महंगाई है, बिल्कुल है, और हम पहले ही कह चुके हैं कि महंगाई हमारे लिए मुश्किलात पैदा कर रही है। इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं कि 2-3 महीनों के अंदर महंगाई को कम करें। इस पर पूरा फोकस किया जा रहा है। इमरान खान को इस चीज़ का तो बल्दियाती इंतखाबात और ऐसे में नताइज आने का सिलसिला भी जारी है। इसी के ऊपर बात कर लेते हैं। ब्यूरो चीफ पेशावर तारिक आफाक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, PTI हुकूमत ने तमाम सरकारी वसाइल होने के बावजूद तमाम सियासी जमातों को ओपन प्लेइंग फील्ड दी और मुकाबला किया, ये कितना काबिल तहसीन है? और क्या समझते हैं अब जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं, JUI जिस तरह से 8 नशिस्तों के साथ आगे हैं और अपोजिशन ने मजमूई तौर पर 18 नशिस्तें हासिल की है, जबकि शिबली फराज और अभी शौकत यूसुफजई उनकी जानिब से जो वजह बताई गई है वो महंगाई बताई गई है। देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि यहाँ पे हुकूमत जो है ना, अगर वो धांधली करना चाहती तो वो कर सकती थी। और ये भी जो है एक इम्कान है अपोजिशन जमातों की तरफ से। तो ये भी कहा जा रहा है कि जो परसों का वाक़या हुआ था तहसील गोलगटरी में, जिस तरीके से जो ना पोलिंग बैग दोनों खोल दिया गया था और वहाँ पे ठप्पे लगाए जा रहे थे, और पूरी तौर पे अपोजिशन जमातें हरकत में आई और उन्होंने जो इस तरह अमल का इजहार किया, तो उनका ये भी कहना था कि उस चीज़ ने भी यहाँ पे हुकूमत। तारिक आफाक साहब से हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, दोबारा उनसे राब्ता करेंगे और बात करेंगे आज के इंतखाबात के नताइज जो आ रहे हैं उस हवाले से, और कल से लेकर अब तक जो सिचुएशन रही, बड़े बड़े अपसेट देखे जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि हुक्मरान जमात है। और अमूमन यही एक जो है तस्वुर किया जाता है कि जो हुक्मरान जमात होती है इस तरह के इंतखाबात में उनको एक एज हासिल होता है, उनको एक प्लस पॉइंट हासिल होता है, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन काफ़ी डिफरेंट दिखाई दे रही है। इंतखाबात जब शुरू हुए थे, पोलिंग का सिलसिला जब शुरू हुआ था, उसी वक्त से अपोजिशन जमातों की जानिब से धांधली के इल्ज़ामात लगाने का सिलसिला शुरू हो चुका था और उसके बाद कुछ नाखुशगवार वाक़यात भी कल सारा दिन देखने में आते रहे। लेकिन उसके बावजूद आज जब नताइज की तरफ हम देखते हैं, अभी भी नताइज आने का सिलसिला जारी है। अब तक के जो नतीजे हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई खातिर खा जो है
اس میں پرائیورٹی یا پھر جیت نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کئی اہم جگہوں پر کئی اہم نشستیں جو ہے وہ گواتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اور کچھ شکایتوں کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ پشاور کے تقریباً 22 پولنگ اسٹیشنوں کے فارم 45 سے پی ٹی آئی امیدوار کے نتائج ہی غائب ہو گئے۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو تحریری شکایت کر دی ہے۔ تو پشاور کے تقریباً 22 پولنگ اسٹیشنز کے فارم 45 سے پی ٹی آئی امیدوار کے نتائج غائب ہو گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو تحریری شکایت کر دی ہے۔ تو بلدیاتی انتخابات کے پی میں گزشتہ روز ہوئے اور اب اس کے نتائج آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ جے یو آئی 8 نشستوں کے ساتھ آگے ہیں، جبکہ غیر حتمی غیر سرکاری نتیجے کے مطابق اپوزیشن مجموعی طور پر 18 نشستیں حاصل کر چکی ہیں۔ اور اب اس وقت شکایتوں کی اگر بات کی جائے تو پشاور کے تقریباً 22 پولنگ اسٹیشنوں کے فارم 45 سے پی ٹی آئی امیدوار کے نتائج ہی غائب ہو گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے الیکشن کمیشن کو تحریری شکایت کر دی ہے۔ مسلم لیگ نون کے ترجمان اختیار ولی صاحب ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر موجود ہیں۔ اختیار صاحب، اگر کے پی کے حوالے سے بات کی جائے، وہاں کے معاملات، وہاں کے اسٹیٹسٹکس کے حوالے سے بات کی جائے تو پورے پاکستان سے ایک جو ہے تبدیلی، ایک ڈیفرنٹ سچویشن وہاں پر نظر آتی ہے، کیونکہ عام آدمی جو ہے وہاں پر زیادہ تر فالو کرتا ہے اپنے اوپینین لیڈر کو، جو علاقائی اہم شخصیات ہیں ان کو فالو کرتے ہیں۔ ایسے میں ان شخصیات کا کیا کردار رہتا ہے اس طرح کے انتخابات میں، اس کے نتائج پر، خاص طور پر اگر کارکردگی کے حوالے سے اور جو مجموعی طور پر وہاں کی صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے دیکھا جائے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سب سے زیادہ اور سب سے پہلے کے پی کے میں کام کیے جانے کے دعوے کیے جا رہے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہیں وہ پولیٹیکلی زیادہ ویجیلنٹ بھی ہیں، لیکن اس ویجیلنس میں میرے خیال میں جذباتیت بھی شامل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج تحریک انصاف جیسی حکومت اگر پورے پاکستان میں آئی ہے تو اس کی بنیاد بھی خیبر پختونخوا سے رکھی گئی تھی۔ لیکن یہ بھی کریڈٹ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو جاتا ہے کہ تحریک انصاف کی رخصتی میں سب سے پہلا کردار جو ہے پورے پاکستان میں وہ کے پی کے لوگوں کا ہے، خیبر پختونخوا کے لوگوں کا ہے۔ میرا الیکشن جو تھا، ضمنی الیکشن نوشہرہ کا، آج سے 10 مہینے پہلے، اس میں حکومت کو بھرپور شکست جو تھی ہمارے لوگوں نے دی، پبلک نے دی تھی۔ تو ویجیلنس ہے یہاں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت جو ہے اس کی پرفارمنس، یہ تبدیلی کا جو ماڈل ہے، یہ جو نمونہ ہے، یہ پورے پاکستان میں لوگوں نے ابھی جا کے دیکھا ہے۔ میرے خیال میں کوئی 3.5 سال ہو گئے، لیکن خیبر پختونخوا کے لوگ اس تبدیلی کو گزشتہ 8.5 سال سے، مطلب یہ 9واں سال ہے، یہ ان کو دیکھ بھی رہے ہیں، پرکھ بھی رہے ہیں، برداشت بھی کر رہے ہیں۔ اور میرے خیال میں تحریک انصاف جو ہے، یہ اب ان کو بھی پتا ہے کہ ہر ایک تحصیل کونسل میں 30, 40, 50, 70 کروڑ روپے لگانے کے باوجود اگر ان کا رزلٹ یہ نکلتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک میں اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو اور جس میں ان کے پاس سرکاری وسائل نہ ہو، پیسے نہ ہو، فنڈنگ نہ ہو، تو ان کے لیے الیکشن جیتنا تو بڑی چیز، ان کو اپنی ضمانت بچانی مشکل ہو جائے گی۔ بہت شکریہ آپ کا اختیار ولی صاحب، آپ سما کے ساتھ موجود تھے۔ خیبر پختونخوا میں الیکشن کی ایک اور خبر دیں گے آپ کو، جہاں خوشی غم میں بدل گئی۔ پشاور کے علاقے سرزئی میں ہوائی فائرنگ کے دوران گولی لگنے سے جے یو آئی کے کامیاب امیدوار زکریا خان جاں بحق ہو گئے۔ غیر حتمی نتیجے کے مطابق زکریا خان جنرل کونسلر کی نشست پر کامیاب ہوئے تھے۔ ایک اور اہم خبر، وفاقی وزیر شبلی فراز کی گاڑی پر درآدم خیل میں نامعلوم افراد نے حملہ کیا، ڈرائیور اور محافظ زخمی ہو گئے۔ شبلی فراز محفوظ رہے۔ سما سے گفتگو میں شبلی فراز نے بتایا فائرنگ منصوبہ بندی سے کی گئی۔ وفاقی وزیر شبلی فراز کی گاڑی پر فائرنگ اور پتھراؤ، شبلی فراز محفوظ رہے، ڈرائیور شدید زخمی ہوا۔ شبلی فراز نے ٹویٹ میں لکھا، حملہ اور فائرنگ آبائی علاقے کوہاٹ سے واپسی پر درہ آدم خیل کے مقام پر کی گئی۔ پروگرام احتساب میں گفتگو کرتے ہوئے شبلی فراز نے بتایا حملہ کرنے والے 40 سے 50 افراد تھے جو سیاسی لوگ نہیں لگ رہے تھے۔ ہماری گاڑی پہ اٹیک کیا اور بس الحمدللہ مجھے تو یقین نہیں آتا کہ اس میں سے کیسے ہم نکلے۔ پھر میری وہ ڈرائیور کو جو ہے تو وہ اس کو لگی، ابھی ہاسپٹل میں، امید ہے کہ وہ ٹھیک ہوگا، اس کا سارا بلڈ میں تھا، تو ابھی اس وقت مجھے کلیئرٹی نہیں ہے کہ کیا اس کو لگا کیا ہے۔ نون لیگی رہنما جاوید عباسی نے شبلی فراز پر حملے کی مذمت کی۔ شبلی فراز صاحب پہ جو اٹیک ہوا ہے اس کے بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور شکر الحمدللہ کہ وہ محفوظ ہیں، اور دعا ہے کہ ان کے ڈرائیور گن مین
जो जख्मी है उनको भी अल्लाह ताला सेहतयाब करे। वजीर दाखिला शेख रशीद ने शिबली फराज पर कातिलाना हमले को अफसोसनाक करार दिया। चीफ सेक्रेटरी और IG खैबर पख्तूनख्वा से वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। बल्तिस्तान राना शमीम के बयान हलफी की खबर पर तौहीन अदालत केस की समाअत इब्तदाई जायजे के लिए 28 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। अटॉर्नी जनरल की गैर हाजिरी के बायस राना शमीम का लंदन से मौसूल असल बयान हलफी आइंदा समाअत तक सरबमोहर रहेगा। मजीद जानते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे सुहेल रशीद हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल बताइएगा आज की समाअत में क्या कार्रवाई हुई? देखिए, आज बुनियादी तौर पर समाअत रखी गई थी कि जो लंदन से असल बयान हल्फी राना शमीम का मौसूल हुआ है इस अदालत को उसको आज खोला जाएगा ओपन कोर्ट में। लेकिन जब समाअत शुरू हुई तो अदालत को यह बताया गया कि अटॉर्नी जनरल आज पेश नहीं हो सकेंगे क्योंकि उनका एक अस्पताल में आज किसी इलाज की घर से जाना था। लिहाजा जो राना शमीम के वकील थे उनको जब बयान हल्फी दिया गया अदालत की जानिब से कि आप इसे खोलें तो उन्होंने उसे वसूल करने से इनकार कर दिया, ये कहते हुए कि यह बयान हल्फी अदालत के लिए है, अदालत ही इसे खोले, हमने नहीं मंगवाया। हमारा वही पुराना मौक़िफ़ है कि यह लंदन में सील था, ये किसी को शाया करने के लिए नहीं दिया गया। इस पर अदालत ने उसको सील ही रखने का फैसला किया। आइंदा समाअत तक जब अटॉर्नी जनरल होंगे तो उनकी मौजूदगी में उसे खोला जाएगा और अदालत ने यह करार दिया है कि उस रोज की 28 दिसंबर को यानी एक इब्तदाई जायजा समाअत भी करेंगे, देखेंगे तमाम फरीकैन का मौक़िफ़ सुनकर कि तौहीन अदालत की कार्रवाई में फर्ज जुर्म आयद करनी है या नहीं। लेकिन साथ ही अहम सवालात भी उठाए हैं तमाम फरीकैन के लिए और ये पूछा है कि क्या कोई भी ऐसा बयान हल्फी जो दे दिया जाए उसको शाया किया जा सकता है या नहीं। इस पर जो साफ़ती रहनुमा नुमाइंदगान अदालत में मौजूद थे उनसे रहनुमाई तलब की गई है, जबकि यह भी अदालत ने करार दिया है कि अगर बयान हल्फी में लिखी गई चीज़ें दुरुस्त हुई तो ये अदालत उसको फेस करने के लिए तैयार है, लेकिन कानून के मुताबिक कार्रवाई आगे जरूर बढ़ाएंगे और इसको आलमी प्रैक्टिस के तहत ही देखा जाएगा। अंसार बासी खुद अदालत में मौजूद। एहतसाब अदालत लाहौर ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ के शरीक मुल्जिम अली अहमद खान पर फर्द जुर्म आयद कर दी, जबकि दूसरी जानिब नैब ने हमजा शहबाज की बरियत की दरखास्त पर जवाब जमा करवाते हुए उसे खारिज करने की इस्तदा कर दी। अरशद अली रिपोर्ट करेंगे। लाहौर की नैब अदालत में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ नैब के मुख्तलिफ रेफरेंसेस पर समाअत हुई। रमजान शुगर मिल रेफरेंस में एहतसाब ब्यूरो ने हमजा शहबाज की बरियत की दरख्वास्त पर जवाब में कहा कि हमजा शहबाज की दरख्वास्त कानून के मुनाफी है, अदालत बरियत की इस दरख्वास्त को मुस्तरद करने का हुक्म दे। उधर नैब अदालत ने मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ के शरीक मुल्जिम अली अहमद पर फर्द जुर्म आयद कर दी। अदालती कार्रवाई के बाद शहबाज शरीफ ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि आलमी बरादरी को अफगानिस्तान की भरपूर मदद करनी चाहिए। अफगानिस्तान के अवाम की इमदाद का जो मामला है वो बड़ा संगीन है और न सिर्फ आलम इस्लाम बल्कि पूरी दुनिया का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अफगान अवाम की इस वक्त मदद करें। लीगी रहनुमा अता तारड़ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि इमरान खान की हुकूमत ने आटा, गैस, चीनी समेत तमाम अशिया पर डाके मारे। आपने चीनी, आटा, अद्वियात, LNG, गैस, बिजली, इस मुल्क की कोई चीज नहीं छोड़ी जिस पर आपने डाके ना मारे हों और अपनी जेबें ना भरी हों। एक केस नहीं है, आप पे केस बनता है BRT पेशावर का, आप स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुपते हैं। आशियाना रेफरेंस में भी नैब ने शहबाज शरीफ के 2 शरीक मुल्जिमान की बरियत की दरख्वास्तों पर जवाब जमा करवा दिया है। अदालत ने हमजा शहबाज की जानिब से कमर दर्द के बायस दायर हाजिरी माफी की दरख्वास्त एक दफा के लिए मंजूर करते हुए समाअत 10 जनवरी तक मुलतवी कर दी। कैमरामैन खावर महमूद के साथ अरशद अली, समा, लाहौर। शुगर बिजनेस की आड़ में अरबों रुपया कहाँ से आया, शहबाज शरीफ जवाब दे। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी शहबाज गिल कहते हैं तस्मों के पीछे छुपने नहीं देंगे। बोले इमरान खान ने जो किया वो सबके सामने है। इमरान खान ने वही दौरे जो आपने 4-4, 6-6 अरब में किए वो 16 करोड़ में किए और मुल्क के लिए जो इज्जत है वो आपके सामने कल OIC की शक्ल में मौजूद है। सब पासपोर्ट की जो इज्जत बन रही है वो ओवरसीज पाकिस्तानी से पूछें तो जो इमरान खान ने किया वो आपके सामने है और जो आपने किया वो भी कौम के सामने है। अब आप जवाब दें इन अकाउंटों में ये पैसा कहां से आया, क्यों आया और किस काम के लिए आया। जो क्लर्कों के अकाउंटों में आपने पैसा दिया है, आपको हम तस्मों के अंदर और तस्मों के पीछे नहीं छपने देंगे। इन्हीं तस्मों के फंदे से आपका एहतसाब होना है और आपको कौम को जवाब देना पड़ना है ये पैसा कहां से खाया। आगे बढ़ते हैं, अहम खबर आपको दें। हुकूमत ने 30 साल से जायद उम्र के शहरियों को कोरोना वैक्सीन का बूस्टर लगवाने की इजाजत दे दी।
اہل شہری 1 جنوری سے کسی بھی سینٹر سے بوسٹر ویکسین لگوا سکیں گے. مزید جانتے ہیں اسلام آباد سے سما کی نمائندہ ارحم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارحم بتائیے گا NCOC نے مزید کیا فیصلے کیے ہیں اس حوالے سے؟ فراز، آج NCOC کا اہم اجلاس ہوا ہے جس کے اندر یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 30 سال اور زائد عمر کے جو افراد ہیں انہیں بوسٹر ویکسین لگانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. 1 جنوری 2022 سے کسی بھی ویکسینیشن سینٹر سے جو حکومت نے مقرر کیے ہیں ادھر سے جا کے ویکسینیشن جو ہے وہ کروائی جا سکتی ہے. اس سے پہلے 50 سال اور ہیلتھ کیئر ورکرز اور کمزور قوت مدافعت والوں کو ہی صرف اجازت تھی، لیکن اب 30 سال سے زائد کے جو لوگ ہیں وہ بھی جا سکتے ہیں. یہ جو فیصلہ کیا گیا ہے یہ اس لیے کیا گیا ہے کہ اومیکرون جو ہے وہ دنیا بھر میں پھیل رہا ہے. NCOC کا جو آج اجلاس ہوا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ 95 ملک میں یہ پھیل چکا ہے اومیکرون میں. ہم بھارت میں 149 کیسز سامنے آ چکے ہیں اور پاکستان میں بھی کیس اومیکرون کا سامنے آ چکا ہے. یورپ، UK اور ڈینمارک اس سے سب سے زیادہ متاثر ہیں. تو اس کے پیش نظر پاکستان میں بھی یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ 30 سال سے زائد عمر کے جو افراد ہیں ان کو بوسٹر جو ڈوزز ہیں وہ لگا دی جائیں. گزشتہ 24 گھنٹے کی اگر ہم بات کریں تو 7 لاکھ سے زائد افراد نے ویکسین کی ڈوزز لگوائی تھیں. مجموعی طور پر ملک میں اگر ہم بات کریں جو انسداد کرونا ویکسینیشن مہم چل رہی ہے تو 14 کروڑ جو ہیں اس سے زائد لوگ اب تک کرونا ویکسینیشن کروا چکے ہیں. اس طرح سے مجموعی طور پر 58% جو لوگ. بہت شکریہ ارحم. پشاور کے علاقے تھانہ فقیر آباد کی حدود میں CTD اور پولیس کی مشترکہ کارروائی 3 دہشت گرد کو ہلاک کر دیا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں سما کے نمائندے سجاد حیدر سے. سجاد، کارروائی کی مزید کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل، یہ CTD اور پشاور پولیس کا جو ہے مشترکہ آپریشن تھا جس کے دوران جو ہے 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں. پولیس کا یہی کہنا ہے کہ 3 دہشت گرد جو ہے فقیر آباد کے قاضی قلعے میں جو ہے قبرستان میں چھپے ہوئے تھے اور کوئی کارروائی کرنا چاہ رہے تھے، جس پر جو ہے ان کو خفیہ اطلاع ملی تو انہوں نے کارروائی کی. تو دہشت گردوں کی جانب سے فائرنگ کی گئی جن کے بعد جو ہے پولیس نے بھی فائرنگ کی جس میں جو ہے 3 دہشت گرد جو ہے ہلاک ہو گئے. پولیس کے مطابق جو ہے دہشت گرد مختلف واقعات میں بھی ملوث رہے ہیں اور ان کی ٹارگٹ کلنگ میں بھی ملوث رہے ہیں اور ان کے خلاف جو ہے کارروائی جو ہے مزید بھی جاری رہے گی. ٹھیک ہے، تفصیلات کے لیے آپ کا شکریہ سجاد. نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی. بریک کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.